अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे और एंजॉय करे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आपके लिए लेकर आ गए सिलसिला नॉवल तुमसे क्या कहें जाना एपिसोड 5, जिसको आपके लिए तहरीर करी है अना इलियास। तो चलते से चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई भी एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। तुम्हें ज़रा सी भी शर्मिंदगी नहीं कि तुमने कल उस लड़की के साथ क्या किया है? वजाहत कल से उसे मुसलसल शर्मिंदा कर रहा था, मगर वो था कि अपनी बात पर डटा हुआ था। नहीं, इसमें शर्मिंदगी की क्या बात है? मैंने तो उसे राह रास्त पर लाने की कोशिश की है। सामने रखे लैपटॉप पर उसकी न सिर्फ उंगलियां तेज़ी से चल रही थीं, बल्कि उसकी ज़बान भी उसी फर्राटे से वजाहत को हर बात का जवाब भी दे रही थी। तुम्हारी बातों से जैसे उसके चेहरे पर तासुरात थे, उनसे हरगिज़ नहीं लग रहा था कि वो लड़की लड़कों का पीछा करने या बॉयफ्रेंड्स बनाने की आदी है। उसका हुलिया तक इस कदर आम सा था। इस टाइप की लड़कियों की तो अदाएं ही ख़त्म नहीं होती। वजाहत को रत्ती बराबर यकीन नहीं हो रहा था कि जैसा आयदून अबिया को समझ रहा था वो वैसी लड़की है। किसी के चेहरे पर नहीं लिखा होता कि वो शरीफ है या बदमाश। चेहरे सबसे बड़ा धोखा होते हैं। लैपटॉप से एक नज़र हटाकर वो वजाहत की तरफ देखकर बोला, खैर तुम उस लड़की को छोड़ो, ये बताओ कि अंकल के साथ काम करने का प्लान है या बाहर जाने का? वो उसकी तवज्जो अबिया से हटाना चाह रहा था। वो उस लड़की के जिक्र पर बेजार हो रहा था। वो हरगिज़ भी उसके लिए इतनी अहम नहीं थी कि वो अपनी इतनी अच्छी दोस्ती उसके पीछे ख़राब करता। बाप की वफ़ात के बाद जिस तरह उसकी माँ ने उसे और उसकी दोनों बहनों को मुश्किलों से पाला था, वो ऐसा कोई भी काम करके अपनी माँ को शर्मिंदा नहीं कर सकता था। उनकी बहुत सी उम्मीदें जुड़ी थीं उसके साथ, इसीलिए वो आम लड़कों की तरह इस उम्र में बहुत मैच्योर था। मोहब्बत ये सब उसे फजूल और वक्त ज़्यादा लगती थी। हाँ, शादी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा थी और वो वक्त आने पर करेगा, मगर अपनी माँ और बहनों की पसंद से। ये डिपार्टमेंट उससे उन्हीं के लिए मख्तस कर रखा था। अभी उसे अपने बाप के कारोबार को एक नई शक्ल देनी थी, बुलंदियों को छूना था। अब तक उनके दोस्त और माँ इस कारोबार को जैसे तैसे चला रहे थे, अब उसे भी अपना आप मनवाना था। उसके सामने उसका फ्यूचर था। वो किसी भी कमज़ोर रिश्ते में पड़कर उसे बर्बाद नहीं करना चाहता था। ऐसा रिश्ता जिस पर वो किसी की ज़िंदगी ख़राब करता। और उन लड़कियों का क्या था? आज एक खूबसूरत लड़के के पीछे तो कल किसी और के पीछे। आयदून ने अब तक की ज़िंदगी बहुत साफ सुथरी गुजारी थी और वो उसमें कोई झोल बर्दाश्त नहीं कर सकता था। देखें, मैं आपको बता रही हूँ कि मेरे पैसे घर रह गए हैं। मैं कल फ़ीस जमा करवा दूँगी। आप प्लीज़ मुझे नेक्स्ट सेमेस्टर का कार्ड इशू कर दें। मुझे सर को सबमिट करवाना है। वो क्लर्क ऑफिस के सामने खड़ी मन्नत भरे अंदाज में बोल रही थी। देखें बीबी, क्या गारंटी है कि कल आप फ़ीस जमा करवाती हैं कि नहीं? और दूसरी बात, इस तरह हर कोई आकर हमसे नए सेमेस्टर का कार्ड बनवा कर चलता बने। हमें क्या पता कितने दिन बाद आकर फ़ीस जमा करवाए। हमें रिकॉर्ड रखना पड़ता है। शीशे के उस पार खड़ी परेशान हाल किरत को उस क्लर्क ने खरी खरी सुना दी। अरे, मुझे इसी यूनिवर्सिटी और इसी डिपार्टमेंट से एक डिग्री लेकर जानी है। अधूरा सेमेस्टर थोड़ी ना छोड़ कर जाऊँगी। प्लीज़ देखें सर, बहुत बेइज्जत करेंगे अगर आज मैंने उन्हें कार्ड देकर अपना नाम एनरोल नहीं करवाया। सर ने मेरी असाइनमेंट के नंबर्स काट लेने हैं। वो उसे कैसे बताती कि सर शाहिद कितने जाबिर हैं? जब तक नए सेमेस्टर का कार्ड उन तक नहीं पहुंचना था, उन्होंने उसकी 2 दिन की बनाई गई असाइनमेंट के नंबर्स नहीं देने थे। वैसे भी इस सेमेस्टर के कार्ड्स उन्हीं के साइन पर इशू होने थे और उन्होंने पहले ही वार्न कर दिया था कि वो लेट फी सबमिशन वालों के कार्ड्स पर साइन नहीं करेंगे, जिसके नतीजे में वो इस सेमेस्टर से ड्रॉप हो सकती थी। सर शाहिद ऐसे ही जल्लाद थे और उन्हें पूछने वाला भी कोई नहीं था। वो पहले ही शादी के हंगामों की वजह से आज आखिरी डेट पर नए सेमेस्टर की फ़ीस जमा करवाने आई थी और सर वार्न कर चुके थे कि असाइनमेंट के नंबर्स भी तब तक नहीं लगेंगे जब तक न्यू सेमेस्टर का स्टूडेंट कार्ड उनके पास सबमिट नहीं होगा, और वो तभी बनता जब उसकी फ़ीस जमा होती। फ़ीस चालान फॉर्म देकर क्लर्क नया कार्ड जारी शाया करता था। माज़रत बीबी, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। उनकी बात सुनकर वो रो देने को थी। अबिया और ज़ेबीन तो 2 दिन पहले ही फ़ीस जमा करवा चुकी थीं और फ़ीस सबमिशन के दिनों इतनी पढ़ाई भी नहीं होती,
لہٰذا وہ آج یونی آئی ہی نہیں تھی، ورنہ وہی کچھ کر دیتی۔ کلرک آفس سے ہٹ کر کوریڈور کے پول کے پاس بیٹھ کر اس نے غصے سے ربیہ کا فون ڈائل کیا۔ ہیلو، آ گئی تم گھر؟ اس کی بات سن کر تو اسے ویسے ہی پتنگے لگ گئے۔ ہاں آ گئی ہوں، گھر تمہیں کچا چبانے کے لیے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس وقت وہ سامنے ہوتی اور وہ اس کا حشر کر دیتی۔ ہیں تمہیں کیا ہو گیا؟ وہ جو ایک ہاتھ پر مہندی لگوا رہی تھی اور دوسرے ہاتھ سے موبائل کان کو لگا رکھا تھا، حیرت سے کرت سے پوچھنے لگی۔ آج شام اس کی اور سمیہ کی مہندی تھی، وہ دونوں سروسز کے لیے پارلر آئی ہوئی تھیں۔ تمہیں آج ہی میرا بیگ لے کر جانا تھا پارلر؟ وہ روحان سے لہجے میں بولی۔ ہوا کیا ہے؟ وہ اب کی بار اس کے رونے سے پریشان ہوئی۔ میری فیس تھی بیگ میں، مجھے بھی دھیان نہیں رہا کہ میں نے اس بیگ میں فیس رکھی تھی اور تم وہی بیگ لے گئی ہو۔ اب یہاں بیٹھی میں اپنی قسمت کو رو رہی ہوں۔ ڈراپ کر دیں گے سر آج مجھے؟ ربیہ اکثر اسی کے بیگ لے کر آفس جایا کرتی تھی۔ آج صبح بھی یہی ہوا، اس کے دونوں بیگ ساتھ ساتھ رکھے تھے۔ جس بیگ میں اس نے فیس رکھی تھی ربیہ وہی لے گئی۔ یونی کے لیے نکلتے ہوئے اس نے بھی دھیان نہیں دیا کہ اس بیگ میں فیس رکھی ہے کہ نہیں۔ وہ پچھلے کچھ دنوں سے اسی بیگ کو لے کر جا رہی تھی، مگر کل رات جب انیلا نے اسے فیس کے پیسے دیے اس نے دوسرے بیگ میں رکھ دیے تھے، یہی سوچ کر کہ وہ یہی والا بیگ لے کر جائے گی، مگر یونی آتے اس نے دھیان نہیں دیا۔ تو میری کیا غلطی ہے؟ تمہیں نکلتے وقت دھیان رکھنا چاہیے تھا۔ وہ اس کے الزام لگانے پر حیران ہوئی۔ تمہارے میاں نے اتنے مہنگے بیگ تمہیں گفٹ کیے ہوئے ہیں، تمہیں میرے ہی بیگ کیوں لے جانے ہوتے؟ وہ بیگ وہاں ہوتا تو میں نے وہاں وہی لے کر جانا تھا۔ وہ اسے اچھے سے جھاڑ پلا کر فون بند کر چکی تھی۔ دونوں کی آج مہندی تھی، وہ تو کبھی اسے یہ پیسے یونی تک دینے نہ آتی۔ اس نے گھڑی میں ٹائم دیکھا، 1 بج رہا تھا۔ آج تو بینک بھی 3 بجے تک بند ہو جانے تھے۔ وہ واپس گھر جا کر پیسے لانے کی کوشش بھی کرتی، تب بھی واپس یونی پہنچنے تک 3 بج جاتے۔ وہ سر پکڑ کر بیٹھی تھی کہ کیا کرے۔ از ایوری تھنگ آل رائٹ؟ اپنے دائیں جانب سے آنے والی آواز کو تو وہ کبھی خواب میں بھی یہاں سوچ نہیں سکتی تھی۔ کیا ہو گیا ہے؟ میری بیٹی کچھ دنوں سے اتنی مرجھائی ہوئی کیوں ہے؟ یونی سے چھٹی کر لی تھی تو پارلر ہی آ جاتی۔ وہ دوپہر کے کھانے کے لیے گھر آئی تھیں جب اسے پزمردہ سا لاؤنج میں ٹی وی کے سامنے بیٹھا پایا۔ وہ لوگ بہت امیر نہیں تھے، متوسط سا گھرانہ تھا۔ میاں کی کپڑے کی دکان تھی اور وہ خود ایک پارلر میں کام کرتی تھیں۔ اس دور میں 3 بچوں کو پڑھانا لکھانا بڑا مشکل تھا۔ ابیہ کے علاوہ رخسانہ کے 2 چھوٹے بیٹے تھے، دونوں جڑواں تھے اور میٹرک میں پڑھ رہے تھے۔ ان کی بہت امیدیں وابستہ تھیں ان سے۔ ابیہ تو تھی ہی فرمانبردار بیٹی۔ کالج جوائن کرتے ہی اس نے شام میں ان کے ساتھ پارلر پر کام شروع کر دیا تھا۔ یوں وہ اپنی پڑھائی کا زیادہ تر خرچہ خود اٹھاتی تھی۔ پارلر کی اونر کو اس کا کام بھی بہت پسند تھا۔ رات 10 بجے تک وہ پارلر پر ہی ہوتی تھی۔ محنت کر کے وہ پڑھ لکھ رہی تھی۔ ارادہ یہی تھا کہ اچھا سا پڑھ کر کچھ عرصہ جاب کر کے پیسے کمائے گی اور اپنا پارلر بنائے گی۔ یہ اس کا بچپن کا خواب تھا۔ وہ پہلے بھی بہت چہکتی نہیں تھی، بہت چھوٹی عمر سے سمجھدار ہو گئی تھی، مگر اتنا چپ بھی نہیں رہتی تھی جتنا ان چند دنوں میں انہوں نے محسوس کیا تھا۔ بس ویسے ہی اماں، پیپر سے فارغ ہوئے ہیں اسی لیے تھوڑا تھکن اتار رہی ہوں۔ ماں کو اپنے لیے پریشان دیکھ کر وہ تھوڑا الرٹ ہوئی۔ انہیں کیا بتاتی اپنی بیوقوفی کے ہاتھوں کس قدر ذلت اٹھائی ہے۔ بہت کوشش کے باوجود اسے آئیدون کے وہ الفاظ نہیں بھولتے تھے۔ آج رات جاؤ گی کرت کی بہنوں کی مہندی پر؟ ان کے سوال پر اسے یاد آیا کہ آج تو بہت اہم دن تھا۔ جی جی جاؤں گی، ورنہ کرت نے تو مجھے قتل کر دینا ہے۔ وہ سب پسے پش ڈال کر سیدھی ہو کر بیٹھی۔ کھانا کھا کر نماز پڑھنی تھی اور پھر کپڑے بھی ڈیسائیڈ کرنے تھے۔ اس کے تو ذہن سے بالکل محو ہو چکا تھا کہ اس نے آج کرت کی بہنوں کی مہندی پر جانا ہے۔ چلو اٹھو پھر کھانا کھاؤ، میں واپس جا رہی ہوں۔ دھیان سے دروازہ بند کر لینا، سمیر اور ضمیر کو بھی اٹھا دینا اکیڈمی کے لیے۔ وہ چادر لیتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ لاؤنج سے نکلتے ہوئے اسے بھائیوں کو اٹھانے کا کہنا نہیں بھولی۔ جی اماں اٹھاتی ہوں۔ وہ کچن کی جانب جاتے زور سے بولی۔ آپ یہاں کیسے؟ جلدی سے گالوں سے آنسو صاف کرتے اپنے سامنے کھڑے فاہم کو حیرت سے دیکھا۔ کچھ دن پہلے تم سے پوچھا تھا کہ سر باقر تمہیں پڑھاتے ہیں؟ ان سے بزنس پڑھی ہوئی ہے میں نے بھی۔
यहाँ से वो लाहौर यूनिवर्सिटी में जाकर लेक्चर देते हैं। काफ़ी दिनों से वो मिलने का कह रहे थे। आज फ्री था, सोचा उनसे मिल लूँ। वो उसकी मालूमात में इजाफा कर रहा था। ओह अच्छा। वो अपनी जगह से खड़ी हो चुकी थी। लेकिन तुम यहाँ क्यों बैठी रो रही हो? फेल हो गई हो किसी सब्जेक्ट में? लेकिन मेरी इत्तला के मुताबिक तो अभी 3 दिन पहले तुम्हारे पेपर्स ख़त्म हुए हैं। इतनी जल्दी रिजल्ट भी आ गया? उसकी बात पर वो जो सोच ही रही थी कि उसे अपना मसला बताए कि ना बताए, उसकी बात सुनकर जलभुंकर रह गई। फेल होते होंगे आप, मैं नालायक स्टूडेंट नहीं हूँ। अपना रोना धोना भूल कर वो उससे लड़ने को तैयार थी। उसकी बात पर फाहम के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट बिखरी। अच्छा प्रॉब्लम बताओ, हुआ क्या है? अब की बार वो दोस्ताना अंदाज ये बोला। आप अपना काम करें, मुझे कुछ नहीं हुआ। वो क्यों उसे सारी कहानी बताती? वो फिर कोई नई बात करके उसे जला देता। बता रही हो या आंटी को कॉल करके तुम्हारे रोने का बताऊं? मोबाइल जेब से निकालता वो मसरूफ़ से अंदाज में बोलता उसे बौखलाने पर मजबूर कर गया। नहीं भाई, क्या क्यों कर रहे हैं आप? अम्मा को फ़ोन नहीं करें, मैं बताती हूँ। वो सच में उसके रोब से मजाक करने पर सीरियस होती, सेकंड में नखरे भूलती सीधी हो गई। फाहम ने उसके बौखलाने पर अब की बार अपनी मुस्कुराहट रोकी। टेढ़े लोगों के साथ कभी कभी टेढ़ा होना पड़ता है, उसने दिल ही दिल में सोचा। किरत ने अलिफ से बे तक सारी कहानी सुनाई। इतनी सी बात के लिए तुम यहाँ बैठी रो रही हो, फॉर्म तो अपना। सर हौले से हिलाते उसकी जानिब हाथ बढ़ाया। क्या करेंगे आप? वो हैरत से हाथ में पकड़ा फॉर्म उसकी जानिब बढ़ाने की बजाय उसे मशकूक नज़रों से देखने लगी। जादू करूँगा और देखना, यहीं खड़े खड़े तुम्हारे दूसरे हाथ में पैसे आ जाएंगे। इडियट, फॉर्म दो। उसके सवाल पर अब की बार वो गुस्से और रौब से बोलता उसके हाथ में थामे फॉर्म को हाथ बढ़ाकर उसके हाथ से ले चुका था। आओ, बैंक कहाँ है? उसे अपने साथ आने का कहता वो एक जानिब चल पड़ा। लेकिन मैं आपसे पैसे नहीं लूँगी हरगिज़। वो उसकी बातों का मफहूम समझते तेज़ी से बोली। मैं भी तुम्हें उधार दे रहा हूँ, शाम को मेहंदी में आऊँगा, उस वक्त दे देना। और अब अपनी चोंच बंद करके जो कह रहा हूँ वो करो, या फिर अगले सेमेस्टर से ड्रॉप होना है। माथे पर तेवरी चढ़ाए उसे घूर कर बोला। वो भी दिल में शुक्र अदा करती उसके पीछे चल पड़ी। कुछ ही देर में वो उसका सब काम करवा चुका था। तुम यहीं बैठो, मैं सर वाक़े से मिलकर आता हूँ, फिर तुम्हें घर ड्रॉप कर दूँगा। उसे लॉन में बैठने का हुक्म देकर वो कॉरिडोर के जाने मुड़ा। आप सर से मिलकर चले जाइएगा, मैं खुद चली जाऊँगी। वो उसके मुड़ने पर तेज़ी से बोली। तुम्हें शौक़ है कि कोई तुम्हें हर बार गुस्से और रूप से कोई बात समझाए? आराम से और सादा अल्फाज में तुम्हें बात समझ में नहीं आती? वो मुड़कर वापस उसकी जानिब आकर एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए बोला। ये बात नहीं है, अम्मी गुस्सा होंगी। उसकी बात पर उसने एक नज़र उसके झुके सर को देखकर फ़ोन निकाला। उसके वहम गुमान में भी नहीं था कि वो अनीला को फ़ोन कर देगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? उसकी आवाज़ पर किरत ने अपना झुका सर उठाकर हैरत से उसे देखा। जी आंटी, मैं किरत की यूनी किसी काम से आया था। वापसी पे मुझे आपकी ही तरफ आना था। समिया आप पे की ज्वेलरी देनी थी। अगर आप इजाज़त दें तो किरत को भी साथ ही ले आऊँ? उसके बात करने के अंदाज़ पर अब उसे अंदाज़ा हुआ कि वो फ़ोन पर किससे बात कर रहा था। उसकी हैरान नज़रों की जानिब एक नज़र देखते वो उसी संजीदगी से बात जारी रखे हुए था। जी शुक्रिया। फ़ोन बंद करके उसने एक बार फिर नज़र उठाकर अपने सामने बुत बनी किरत को देखा। आंटी कह रही हैं कि तुम्हें मैं ले आऊँ, उन्हें कोई इशू नहीं। तब योर हाइनेस, आप यहाँ मेरा वेट करेंगी या बस में धक्के खाने का शौक़ है? किरत को समझ नहीं आ रहा था कि ये बंदा यूँ अचानक इतना बदल सा कैसे क्या था। वो जो उसके साए से भी दूर भागता था, अब उससे बहुत बेतकल्लुफ़ नहीं तो कम से कम अशमी नहीं लगता था। कुछ तो अजीब हो रहा था उनके बीच, जिसकी उसे खुद समझ नहीं आ रही थी। सर इस बात में हिलाकर वो लॉन की जानिब बढ़ गई और वो सर बाके के ऑफिस की जानिब। सर, ये पेपर्स मैंने चेक कर लिए थे। रात में जाने से पहले जिस लम्हे वो उसके ऑफिस में आई वो उसे कुछ ठीक नहीं लगा। उसकी आवाज़ पर भी ऐसे चौंक कर देखा जैसे समझने की कोशिश कर रहा हो कि वो क्या कह रही है। चंद सातों बाद वो सर हिलाकर बमुश्किल बोला, ठीक है, आप जाएं। खुद को मसरूफ़ ज़ाहिर करने के लिए एकदम सामने रखे लैपटॉप पर चंद कीज़ दबाईं। सर आप ठीक हैं? उसके सर से लहजे के बावजूद वो चंद पल वहीं खड़ी उससे पूछने लगी। मैं ठीक हूँ, आप जाएं। वो उसे टाल कर अब की बार संभल कर बोला।
اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے نکلتی کوئی آندھی طوفان کی طرح اس کے آفس میں داخل ہوا۔ تم اس سب سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہو؟ کس سے بھاگ رہے ہو؟ خود سے، ہم سے، یا پھر اپنی قسمت سے؟ زبین کو سمجھ نہیں آئی کہ آنے والا کون ہے، مگر جس انداز سے وہ دانیل کو مخاطب کیے ہوئے تھا لگ رہا تھا کہ کوئی بہت قریبی ہے۔ اسے سمجھ نہیں آئی کہ ٹھہرے یا جائے۔ وہ شخص عین دروازے کے سامنے پھیل کر کھڑا تھا۔ میں کسی سے نہیں بھاگ رہا، تم لوگ میرا پیچھا چھوڑ دو بس۔ وہ دونوں اپنی جنگ میں شاید فراموش کر چکے تھے کہ ایک تیسرا اور قطعی اجنبی وجود وہاں موجود ہے۔ ہم تو ویسے بھی تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ چکے ہیں، لیکن وہ جو 2 دن سے وہاں ہاسپٹل میں تمہاری ڈھٹائی کی وجہ سے موجود ہیں، انہیں جا کر معاف کر دو، یا ایک کام کرو، ان پر فاتحہ پڑھ لو۔ آنے والا قدر سخت لہجے میں نہ جانے کس کا حوالہ دے کر بولا۔ بکواس بند کرو تم اپنی۔ وہ بولا نہیں دھاڑا تھا۔ لڑکھڑاتے قدموں سے وہ کرسی سے کھڑا ہوتا، پاس رکھی اسٹک پکڑ کر اب کی بار ذرا مضبوط قدموں سے زمین پر کھڑا ہوا۔ ہاں، ہم سبھی اپنی بکواس بند کر لیں، مگر تم نے سوچا ہوا ہے کہ ممی کی زندگی تنگ کر کے رہو گے؟ معاف کر دو انہیں اور اپنی شکل دکھا دو۔ اب 2 دن سے یہاں پر ہو، احساس نہیں تمہیں کہ تمہاری وجہ سے کس قدر ڈپریشن کا شکار ہے وہ؟ ابو بکر نے تمہیں کال کر کے بتایا بھی ان کا، تم پھر بھی اتنے سنگ دل ہو کہ انہیں اپنی بات کی نفی ہونے پر ان کے ہاسپٹل کا سن کر بھی نہیں آئے؟ وہ اسے اچھا خاصا لتا رہا تھا۔ آنے والی کی باتیں سن کر اسے اتنا اندازہ تو ہو گیا تھا کہ وہ جو کوئی بھی ہے دانیل کا بھائی ہے، مگر وہ دونوں بات در بات ایسے نکال رہے تھے جیسے وہ ان سے ایکسکیوز بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ آ جاؤں گا میں آج رات۔ منہ دوسری جانب کیے کھڑا وہ گویا اس پر احسان کر کے بولا۔ آنے والا ایک سخت نظر اس کی پشت پر ڈال کر وہاں سے نکل گیا۔ زبین کو بس اتنا سمجھ میں آیا کہ ان کی کوئی گھریلو پرابلم ہے جس کے باعث وہ تھوڑی دیر پہلے اس کی غیر دماغی کو نوٹ کر چکی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آئی کہ وہ اب اس سے کچھ پوچھے یا نہیں۔ کچھ سوچ کر وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گئی۔ دانیل کی پشت ابھی بھی اس کی جانب تھی۔ سامنے دیوار پر موجود کیلنڈر میں نہ جانے وہ کیا دیکھ رہا تھا، دیکھ بھی رہا تھا یا شاید کچھ اور ہی سوچ رہا تھا۔ وہ دونوں تو اپنی رو میں اپنی پرسنل چپکلش اس کے سامنے آشکار کر گئے، مگر اسے اچھا نہیں لگا کہ وہ اس سے کریدتی، اسی لیے چپ چاپ وہاں سے جانا ہی بہتر سمجھا۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ اور یقیناً آپ بھی یہ جاننے کے لیے بے چین ہوں گے کہ دانیل کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے۔ تو جناب اس کے لیے تو آپ کو جڑے رہنا پڑے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم اس کی نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔